मेरे आका बिल्कुल सैयदना हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आए ने आके अर्दा कर देने महबूबा आज अरब दी सरजमीन दे अंदर आज मक्के दे अंदर एक बड़ा वड्डा शायर आ रहा है। ए लोगां दे शेरां दी तारीफ करदा है ना है। ए लोग दे सामने अपने अपने शेर रखदे ने। ए शेरां नू वेख करके इन्हां शेरां दी तसी फरमांदे ते जनाबे इन्हां शेरां दे बारे इन्हां नू खराजे तहसीन पेश कर दे। मेरे आका फरमांदे ने ए मेरे प्यारे अली इंज करना कुरान दी छोटी जी सूरत तू भी लेके जाना है। ए ले जा करके तू भी ओनू पढ़ा ते सही ना मैं देखा ओंदा दिल की कहंदा है। इंज करके हजरत अली कुरान दी सूरत लेके गए ने। हजरात खुदारा तवज्जो करना मैं उस किताब दी फजीलत बयान करन लगा वा जिनू तू लपेट करके अलमारी दे अंदर रख देता है। मैं उस कुरान दी गल करन लगा वा ओ जिनू छड करके तू इंडिया दी कदरी दे मुजरे नाल प्यार करना शुरू कर देता है। आदरा तवज्जो ते करना है। इंज करके हजरत अली ले करके गए ना है। ए शायर आया पढ़दा पढ़दा अबारता नोट करदा करदा नंबर लादा लादा ए कुरान दी इस सूरत ते आया है ना है। आ करके पढ़दे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना आतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर शानिअका हुवल अबतर। अल्लाह अकबर अल्लाह है। ए कुरान दी सूरत पढ़िए ते अगला कदम नहीं चुकिया इंदियां नजरां अगे नहीं जांदियां इनू बार बार पढ़दा है बार बार पढ़दा है ना बार बार कुरान दी इस छोटी जी सूरत दियां है। ए तलावता कीती जा रहा है। ए देखण वाले कहिंदे ने जनाब अगे वधो ना होर भी बड़ा कुछ मौजूद है। ए कहिंदे मैं अगे जाके की करा मैं बड़िया बड़िया शायरिया पढ़ के आया वा मैं बड़िया बड़िया अबारता पढ़ के आया वा पर जेरी तासीर मैनू इस सूरत अंदर नजर आई है कायनात किसे अबारत अंदर नजर आई कोई नहीं। अल्लाह अकबर अल्लाह है। मैं सदके ते कुर्बान जावा है। एक कुरान दोस्ता कुरान है आदरा इस कुरान नाल प्यार ते पाके वेखना है इस कुरान नाल मुहब्बत करके वेखना है। अल्लाह अकबर आदरा उकाड़े तुमान वाले मैं मोहन दा पैगाम पल्ले दे नाल बन के लै जाए कि आ मन ले कुरान दा कहना जे तू जन्नत विच गर लेना। ओ पढ़ कुरान पढ़े ओ तू इंडिया दी कदरी दा मुजरा वेखना है कभी अताउल्ला इसा खेली दे दौड़े सुनना है कभी नसीबो लाल दिया गजला सुनना है। ओ छड़ सारा कुर रब दा कुरान पढ़ एक ऐत पढ़ेगा एक हरफ पढ़ेगा अल्लाह ताला दफा नेकियां दा खजाना अता कर दे। अल्लाह अकबर अल्लाह आ मन ले कुरान दा कहना जे तू जन्नत बिच कर लेना जे तू जन्नत बिच कर लेना छड़ रस्म रवाज तमामी कर नबी दी कबूल गुलामी। ओ छड़ रस्म रवाज तमामी कर नबी दी कबूल गुलामी तैनू हूरामी देन सदामी। उच्ची कह जो हूरा दे नाते नहीं बोलते उच्ची को सुभान अल्लाह। ओ तैनू हूरामी देन सदामी तैनू हूरामी देन सदामी पल सुन्नत वाला कहना आ मन ले कुरान दा कहना जे तू जन्नत विच कर लेना है। अल्लाह दे कुरान दी गल लेना है रब दा कुरान अपनी सिफत अपनी तार अपना तारफ इंज करा रहे है। ए केड़ी किताब इंदा तार किए अल्लाह दा कुरान की कहता कौल अल्लाह ताला इन्ना
فَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ اللہ فرماتے نے نو نادل بھی اسی کیتا اے ایندیاں حفاظتاں دا ذمہ وی کر حساب اسی آپ اٹھا لے اے اینو کوئی پڑھے نہ پڑھے ایندیاں عدمتاں کھٹن نہیں لگیاں اے ایندے تے کوئی عمل کرے تے پمے نہ کرے ایندیاں شاناں دے اندر فرق نہیں آن لگا اے گل صرف اے دی اے جیڑا اینو پڑھے گا اونوں میں آسماناں تو وی اونچا پہنچا دیواں گا تے جیڑا اینو چھڈ دےوے گا میں اونوں ایسا دلیل کر دیواں گا زمانے دا سارا کفر ٹٹ کر کے اودے اُتے آ جائے گا جیڑا قرآن نو چھڈ دےوے گا میں اوندے گھراں دے اندر یہود و نصارا دے لٹریچر نو عام کر دیواں گا اللہ اکبر اللہ آ میرے بیراج میرا تے تیرا حال بن گیا ہے اج فیصلہ پا تے غیور نوجوان دے کول فیصلہ پا تے دولت مند دے کول جنگ اخبار دے چھے چھے صفحے پڑھن واسطے ٹائم فارغ ہے اگر ٹائم فارغ نہیں تے اللہ دا قرآن پڑھن واسطے ٹائم کوئی نہیں اے جناب نوجواناں نو کرکٹ کھیلن واسطے ٹائم مل جاندے اللہ دے قرآن دیاں سورتاں پڑھن واسطے ٹائم کوئی نہیں او ظالما جاسوسی ڈائی جت پڑھ لینا رب دا قرآن نہیں پڑھدا اے فیملی میگزین پڑھ لینا اللہ دا قرآن نہیں پڑھدا ادنا جے فقیر دی بات پلے دے نال بن کے لے جاؤ اے دنیا دیاں جنیاں مرضی کتاباں پڑھ کر کے ویکھ لے ایک وری پڑھے گا دوسری وری لذت نہیں ملے گی اے جنی وری مرضی پڑھی جا تینوں ثواب نہیں ملے گا تینوں اجر نہیں ملے گا اللہ دے قرآن دا ایک حرف پڑھے گا اللہ دسا نیکیاں دا خزانہ عطا کر دین گے اللہ اکبر اللہ میں نہیں کہندا اے او کہہ رہے اے جندی زبان دیاں گرنٹیاں آسماناں تو آئیاں نے ہن میرے سید صاحب فرما رہے سن اے کیڑا پیغمبر اے فرمایا فما ینطق عن الہوا ان ھو الا جدوں بولتا ہے اللہ قرآن بنا دیندا ہے ایندی زبان جدوں حرکت کر دیئے اللہ سونا قرآن بنا دیندا ہے میں صدقے تے قربان جاواں اے پھر میں کیوں نہ کہندا جاواں اے کہ متنی دے لباں تے کلام رب دا متنی دے لباں تے کلام رب دا بن کے رسول آیا کل جگ دا اللہ اکبر اللہ اے مدنی دے لباں تے کلام رب دا مدنی دے لباں تے کلام رب دا بن کے رسول آیا کل جگ دا اے پھلی ہوئی قوم نوں سدھے راہ پا گیا جگاں دا اے پیر سارے جگ اُتے چھا گیا ہے میں صدقے تے قربان جاواں اے میرا پیغمبر آیا اے تے بہاراں لگ گئیاں نے اگے جنہاں دیاں راتاں شراباں پیندیاں گزردیاں سن ہن انہاں دیاں راتاں بے کوثر واسطے دعاواں کردیاں گزر جاندیاں نے اگے جنہاں دیاں راتاں مجھ ہن انہاں دیاں راتاں جہنم دے انگاریاں سوآں نال بجھاندیاں گزر جاندیاں نے اوے اگے جنہاں دیاں راتاں ڈاکے مار دیا گزردیاں سن ہن انہاں دیاں راتاں لوکاں دیاں عزتاں دی محافظت کردیاں گزر جاندیاں نے میرا پیغمبر آیا اے نا اے پھلی گوئی قوم نوں سدھے راہ پا گیا اے جگاں دا اے پیر سارے جگ جے تیرا ذوق برقرار دیکھ جملہ ہور سن لینا ہے کہ علم نشرا لوکو سینہ میرے پیر دا علم نشرا لوکو سینہ میرے پیر دا بد کے ستور لو پسینہ میرے پیر دا
महीने पसीना आवे ना मैनो माल का बंदा चाहता करो तो यार की बो खिलारी तैनू पसीना आवे ते जनाब लोग पिछे हट जाते ने असी रुमाल ना साफ करके सुट देने वाह उस कमली वाले की अकमत तो मैं लखा मन सोना कुर्बान कर देवा जिन्हों पसीना आए उनके पसीने च ऐसी खुशबू आती है जी दुनिया के किसी गुलाब अंबर के अंदर मौजूद करी अल्लाह अकबर अल्लाह आदरा तवज्जो करना है अल्लाह मन शीरा लोको सुनना मेरे पीरदा अल्लाह मन शीरा लोको सुनना मेरे पीरदा बात कस तूरी लो पसीना मेरे पीरदा ए जेरी गल गया है जेरी गल गया सारी गल में खा गया है जगा दा ए पीर सारे जग ते छा गया अल्लाह अकबर अल्लाह मेरे आका जनाब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हजरत खुदा रा तवज्जो मेरी तरफ करो ना ओ करना देखो बल्कि मेरे से तरफ करो ना मैं भी ते बोलदा पिया अल्लाह अकबर अल्लाह मैं सदके ते कुर्बान जावा आका अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया तिरमिज़ी शरीफ के अंदर रवायत मौजूद है मेरे आका फरमा देने मन कारा आ मन कारा आ हर पन्नी किताब दागी काता अल्लाह ना हो काता अल्लाह ना हो बिल्कुल हर पिन आशारा हसना आका फरमा दे मेरे सहाबा है बंदा अल्लाह दे कुरान दाए एक हरफ पढ़दा है ना अल्लाह ताला उनके वास्ते दस लेखियां लिख देंदे ने और फरमाया ना अकूल इला अकूल अलिफ लाम मीम हर्फ बल अलिफ حرف لام حرف ميم حرف میرے آقا فرما دے मैं गल नहीं कहना है कि अलिफ लाम मीम एक हरफ है बल्कि अलिफ अलग हरफ है लाम अलग हरफ है मीम अलग हरफ है की माना जरा बंदा अपनी जबान च एक बारी अलिफ लाम मीम कह देंदे अल्लाह ताला दे नाम अमाल जंदर दुनिया ने किया दा खजाना अता कर देंदे ने अल्लाह हो अकबर एक एक हर तो दादा नेकियां ने मिलदिया हुंदिया ने दूर जो सियाया दिल दिया मेरे ते तेरे दिला दा जंग उतारे तेरा बदा कुरान उतार दे मैनू ते तेनू कुरान दस दे एक दिन मिट्टी दे अंदर जाना है नौजवाना मैनू ते तेनू कुरान दस दे एक वक्त तेरा जनादा उठ जाएगा के कुरान दस दे एक वक्त स्पीकर दे विचों तेरे जनाजे दा ऐलान होवेगा दोस्ता कुरान ही ते दस दे एक वक्त तेनू उठा करके कब्रिस्तान मना दे मन मिट्टी दे हेत दब करके आ जाणगे अल्लाह दी कसम उठा करके कहना ना अज दुनिया ते मोहब्बत पाना है ना ना सारियां छड़ करके अल्लाह दे कुरान नू सीने दे नाल ला ला जे रब दे कुरान में छड़ देने का कबर दे अंदर कुरलाता मारेगा तेरिया फरियादा कोई नहीं सुनेगा कबर दे अंदर चीखा मारेगा तेरिया चीखा कोई नहीं सुनेगा जे अल्लाह दे कुरान नाल मोहब्बत करेगा ए कुरान तेनू कबर दे अज़ाब कोल बता करके जन्नत दा दाखला नसीब कर देवेगा आ कुरान नाल प्यार करना कुरान नाल मोहब्बत करे मैं की कह रहा वाए एक एक हर पौधा दा नेकियां ने मिलदिया हुंदिया ने दूर जो सियाया ने दिल दिया
جنت دیا پورا نالے دیکھ کے نکھل گیا مولا نے قسمت تیری چنگی بڑائی آئے اللہ اکبر رب دا قرآن سن رہا ہے اللہ اکبر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں قال اللہ تعالیٰ قل ان اجتمعت الانس والجن على بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا اللہ فرما دینے دنیا والے ہو ایک قرآن میں ایسا نازل کیتا ہے ایک کتاب میں ایسی نازل کیتی ہے نا اے دنیا دے جن بھی کتے ہو جانے دنیا دے انسان بھی کتے ہو جانے اے سارے مل کر کے پوریا کوششاں کر لین اللہ دے قرآن دے دی مثل دی کتاب تیار کیتی جائے اندے رکواں دے سر کو تیار کیتے جانے اللہ فرما دینے پورا دل لا لین گے لیکن قرآن دی مثل نہیں لیا کے بقا تک دے ایک اور مقام تے میرے اللہ فرما دینے فرمایا با این قلتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورة مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين اللہ فرما دینے پورا قرآن دے پاسے رہ گیا ہے اے سارے مل کر کے قرآن جی ایک صورت بھی پیار نہیں کر سکتے کیوں کہ سواس دے اے دنیا دے کسے بندے دے ہاتھ دی ایجاد نہیں اس پروردگار عالم دی کتاب ہے اے جندی مشل دا کوئی موجود نہیں جندا دنیا تے کوئی شریک نہیں جڑا کلا دے پروے جڑا کلا عطا کر والے آ میرے پیر میں بات مختصر کرا اللہ دے قرآن نال محبت کرنا ہے رب دے قرآن نال پیار پانا ہے اللہ دی قسم اٹھا کر کے کہنا ہے جدو تیرا پیار قرآن نال سنا ہے تو مدینے دے اندر بیٹا ہوندا سے روم دیا سلطنا اتھے بیٹھ کر کے کام جایا کر دیا سارے جدو تیرے دل دے اندر اللہ دا ڈر ہوندا سی تو ایک ضرب لگا دا مرحب پھٹ کر کے زمین پہ گر جاندا سی جدو تو قرآن نال پیار کردا سی تیرے تو حج کے دن خیبر دی دیوار گڑ جایا کر دی سی جدو تو قرآن نال پیار کردا سی نا ادو دوستا تیریاں صداواں سنیا جاندیاں سن ادو تیریاں فریاداں سنیا جاندیاں سن اج تو اللہ دے قرآن نو چھڈ دیتا ہے اج اوناں ظالماں میرے پیغمبر دیاں گستاخیاں دیاں جرتا دوستا قرآن نال پیار کرنا ہے قرآن نو چھڈ کر کے تو سن گیا تیرے ستیاں ستیاں خالص تالے جڑ گیا ہے تیرے ستیاں ستیاں ہندوؤں نے مسلمانوں دیا عصمت برباد کر کے رکھ دیتی ہے اے 14 اگست دے دیارے او دوستا کدی غور تے کریا کرنا اج تو 14 اگست دی خوشی دے اندر میں اپنی اکھاں دے نال جوان ویکھے نے اے بازار جندرے میں شور پہ پا دے نے اے جنے پتہ نہیں کیڈی مدی خوشی مل گئی ہے او جا کسے بابے کول پوچھ کے تے ویکھنا جا کسے بدرگ کو پوچھ کے تے ویکھنا کہ 14 اگست نو کی بیتیا ہے اے چل دیاں گل آ گئی تے میں بیان کردا جاواں میں خود مطالعہ کیتا ہے نا ایک بزرگ بیان کر دے 14 اگست دا دیہاڑا ہے 14 اگست دا دیہاڑا ہے اینج کر کے آزادی دا حکم نافذ ہو گیا ہے مسلمان اپنے گھروں نکل کر کے پاکستان دے اندر آن دا ارادہ پہ کر دینا ہے ادھروں ہندوؤں نے چھرے کڈ لے نے ہندوؤں نے اپنیاں تلواراں کڈ لیاں نے
ना जनाब मुसलमाना नु मारना शुरू कर दिता है। ए कहिंदे मैं जवान सा, मैं जवान सा है। 15 अगस्त दे दिहाड़े मेरे घर दे अंदर हिंदू दाखल हो गए, मेरे घर दे अंदर सिख दाखल हो गए, मेरिया अखां दे सामने मेरे बुढ़े बाप नु कतल कर दिता गया है, मेरी अखां दे सामने मेरी मां नु कतल कर दिता गया है, मेरे खानदान का एक एक बंदा मेरिया अखां दे सामने कतल हो गया है। मैं इन्हां तो भज करके निकलिया है, मैं इन्हां तो जनाब फरार हो करके निकलिया है। मैं राज अंदर चोटा खांदा खांदा तकलीफा बर्दाश्त करदा करदा पाकिस्तान दिया सरहदा ते पहुंचिया है। मैनूं दसण वाले दस रहे कि तू पाकिस्तान पहुंच गया है। कहिंदा मैं आ करके पाकिस्तान दी मिट्टी नूं अपनी मुठ दे अंदर लै करके चुम के आखिया है, अल्लाह की होया जो मेरी मां चली गई है, अल्लाह की होया जो मेरा खानदान चला गया है, अल्लाह सोनिया तू मैनूं पाक मुल्क ते अता कर दिता है। पाक मुल्क जिन्हें ला इलाहा इल्लल्लाह दे ना ते हासिल कीता से, अज उस मुल्क दे बदारा जंदर इंडिया दी कंदरी दा मुजरा चले उन्हें रोकण वाला कोई नहीं। अज फैसलाबाद दे चौकां जंदर लगियां तस्वीरां लगण उन्हां नूं रोकण वाला कोई नहीं। ते जे मैं मजनाब स्टेज ते बैठ करके काला काला रसूलुल्लाह दीआं सदावां बुलंद कराए, ओ दोस्तां कैसा इंसाफ है, ओ मुल्क जिन्हें ला इलाहा इल्लल्लाह बात हासिल की जाए, अज उनकी कैफियत बन गई ना है। कोई फहार छी करे ओदे ते पाबंदी कोई नहीं, कोई गाना गावे ओदे ते पाबंदी कोई नहीं, कोई म्यूजिक मस्ती करे ओदे ते पाबंदी कोई नहीं। पाबंदी उस स्पीकर ते जिहदे तो अल्लाह दे रसूल दियां सदावां गूंजदियां ने, पाबंदी उस मैक उत्ते जिहदे विचों रब दे कुरान दियां आयतां गूंजदियां ने, पाबंदी उस मौलवी दी जबान उत्ते जिहदे तो समा सदावा गूंज दिया ने। तू कहेगा सारा कुछ क्यों होया है, मैं ते तू कुरान नू छड़ दिता, अल्लाह ने भी सानू छड़ दिता है। तू कहेगा मुंडा जोशे किताब अंदर गल कर दे, ना ना मैं नहीं कहता, रब का कुरान कह रहे है। फरमाया बमन आरादा अन जिक्री फइन्ना लहू मईशतन का वना शुरू यौम कियामत आमा काला रब्बी लिमा हशरतनी आमा वकद कुंत बसीरा। अल्लाह फरमाते ने जेड़े लोग साडे जिक्र तो मुंह फेर लेंदे ने, असी उन्हां दी गुजरान तंग कर देने, दुनिया ते जिंदगी ते गुजार देने, लेकिन उन्हां दी जिंदगी बड़ी अजीब हुंदी है। और कल कयामत दा दिन होएगा, असी उन्हां नूं अन्या करके उठावांगे। एक दूसरे मुकाम ते मेरे अल्लाह ने फरमाया है, हजरात तवज्जो करना आखिरी बात आए, इस मुकाम ते अल्लाह ताला की फरमांदे ने, फरमाया जिहड़े लोग साडे जिक्र तो मुंह फेर देने, इन्हां दीआं कयामत दे दिन कैफियतां की होण दीआं। फरमाया सुन बुक जहलम। अल्लाह फरमांदे ने कल कयामत दा दिन होएगा, ए लोग मेरे सामने लियांदे जाणगे, ए कन्ना तो बैरे होणगे, अखा तो अन्ने होणगे, जबान चो गूंगे होणगे, इन्हां दीआं लत्तां तान होणगीआं, सिर थल्ले नूं होणगे। दोस्तां मैनूं दस ते सही ना, जदों तेरे उत्ते सूरज इक मील दे फासले ते होवे, जदों जमीन तांबे दी होवे, उदों फैसलाबाद तो चल करके मुल्के शाम दे अंदर जिथे जा करके जनाब मैदान माशर लगना है, ए चंगे परे बंदे वास्ते जाना बड़ा मुश्किल है। उस बंदे दी की हालत होगी जिन्हां लत्तां तान होणगीआं, जिंदा सिर थले नूं होएगा। आ उस वक्त दे आण तो पहला अपने आप नूं दुरुस्त कर ले, अल्लाह दी कसम उठा मुशरिको।
अल्लाह अकबर अल्लाह मेरे बीर आ अगर आज कुरान ते अमल करेगा अल्लाह ताला कल कयामत में सुकून अता कर देंगे। अब तेरा बेटा अगर कुरान दा हाफिज़ ते कारी बन गया है कल कयामत दा दिन होएगा अल्लाह ताला इंदे मां बाप दे सिर ते ऐसा ताज रखण दे जिंदी रोशनाई आसमान दे चन ते सूरज नालों भी ज्यादा हो जाएगी। जदों तू कुरान ते अमल करेगा आ नौजवाना आ मेरे मुसलमान वीरा आ मेरी नौजवान बहन छड़ दे म्यूजिक नू छड़ दे मस्तिया नू छड़ दे गाने फाने बड़ा कुछ सुन लिया बड़ा कुछ देख लिया आ परवरदिगार दे दर ते आ करके कह दे अगर तूने मेरा मुकद्दर ना बदला बता तेरी कामिल रजा किस लिए है। अगर तेरे दर से यूं लौट जाऊं ये दर किस लिए है ये घर किस लिए है। जब रो करके तड़प करके सवाल करेगा परवरदिगार तेरिया तकलीफा दूर करके इंशाल्लाह तेनू आसानियां अता कर देंगे। दुआ जो कुछ बयान किया अल्लाह ताला अमल करम की तफीक अता फरमाए। आखिर दुआ अल्हम्दुलिल्लाह।